अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नॉवल है गुमनाम, राइटर हैं उजाला नाज। एपिसोड 6। ये डिफेंस के एक इलाके में मौजूद घर का मंजर है जहाँ एक वाइट करोला दरवाजे के सामने आकर रुकती है और अंदर बैठा शख्स हॉर्न देता है। अब गार्ड अपनी छोटी सी खिड़की से बाहर देखता है और ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स को देखते ही उसकी आंखें हैरत से फेरती हैं। अगले ही लम्हे गार्ड मेन डोर खोलता है और गाड़ी घर के अंदर दाखिल होती है। थोड़ा आगे जाकर गैराज के सामने गाड़ी रुकती है और ड्राइविंग सीट से एक शख्स बाहर निकलता है। गर्दन तक आते बाल, जिन्हें हेयर बैंड की मदद से माथे पर आने से रोका गया था, ब्लैक टी शर्ट और जीन्स पहने वो संजीदा निगाहों से इस घर की जानिब देख रहा है। घर जहाँ वो कई सालों बाद आया था, शायद 3 साल नहीं, शायद 5 साल। साहब, आप आ गए साहब? गार्ड अब तेजी से इसके पास आकर कहने लगा। लहजे से ही इसकी खुशी का अंदाजा लगाया जा सकता था। इंसान अपने असल से कब तक और कहां तक भाग सकता है? उसे एक न एक दिन तो अपना सामना करना ही पड़ता है। कहते हुए इसने उस गार्ड की जानिब देखा जो कि दरमियानी उम्र का था और कई सालों से यहाँ काम कर रहा था। मैं भी मजीद नहीं भाग सका। हकीकत कबूल करने आ गया मैं भी। और इसी के साथ नम आंखें लिए इसने घर की जानिब कदम बढ़ाए। वो घर जहाँ ज़ीनिया की यादें थीं, वो घर जहाँ आज भी उसकी यादें हैं, वो घर जहाँ उसके माँ बाप उसके मुंतज़िर हैं। ये टीवी लाउंज का मंजर है जहाँ मीर अली हाथ में अखबार और आंखों में नजर का चश्मा लगाए उसे पढ़ने में मशगूल हैं, जबकि उनके साथ ही बैठी हैं जीनत अली, जो कि टीवी पर कोई प्रोग्राम देख रही हैं। तुम्हारा बेटा बहुत मशहूर हो गया है जीनत, अखबार फोल्ड करके रखते हैं उन्होंने कहा, जिस पर एक फखरिया मुस्कुराहट इनके होठों पर फैली। अखबार में मीर शाजिल की कामयाबी पर कॉलम लिखा गया था। वो डिजर्व करता है, मेरा बेटा है ही बहुत टैलेंटेड, जीनत अली ने मोहब्बत से कहा। हाँ, काश कि वो जिंदगी में रंग भरने के मामले में भी ऐसा ही होता। एक तंज किया गया जिस पर उन्होंने संजीदगी से उनकी जानिब देखा। वो वापस आएगा मीर, जिस दिन उसे एहसास होगा कि वो बेकसूर है, उस दिन वो वापस आएगा। एक यकीन था जो कि कई सालों से उनके अंदर बसा हुआ था। कब होगा उससे एहसास? इतने साल गुजर गए, अब क्या मेरे मरने पर आएगा वो? चिढ़कर कहते मीर अली, जहां अपने अल्फाजों से उन्हें तड़पा गए, वहीं अंदर तक आते शाजिल के कदम पत्थर हुए। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं मीर? मैं कह रही हूँ ना, वो आएगा, वो जरूर आएगा। कहते हुए उनकी आंखों से आंसू के चंद कतरे गिरे जो कि शाजिल के दिल पर जा गिरे थे। गर्दन शर्मिंदगी से झुक गई थी। इसने कभी सोचा ही नहीं कि इतने साल अपने माँ बाप को इंतजार और तन्हाई की किस सूली पर लटका रखा है इसने। वो अपनी सोचों और गिल्ट में इतना डूबा हुआ था कि उसे कोई और नजर ही ना आया। जिनसे एक औलाद अल्लाह ने दूर की और दूसरी खुद दूर हो गई, वो वालिदैन वो कभी देख ही ना सका। इसे अब अपने बाप की तड़प और माँ के आंसू देखकर एहसास हुआ कि गलती उस एक रात नहीं, बल्कि गलती तो इतने सालों से कर रहा है वो। तुम्हारा यकीन और मेरा इंतजार, अब लगता है ये कभी खत्म नहीं होगा जीनत। थके हुए लहजे में खड़े होते वो सीढ़ियों की जानिब पलटने ही लगे थे कि सामने खड़े शख्स को देखते वो रुके। वो सर झुकाए खड़ा था, ऐसे जैसे कोई मुजरिम कटहरे में खड़ा हो। उन्होंने अपनी आंखें बंद की, ऐसे जैसे सामने मौजूद मंजर को ख्वाब समझा हो। आंखें दोबारा खुली, लेकिन मंजर नहीं बदला। वो वैसे ही खड़ा था, सर झुकाए, नम आंखें लिए। शाजिल, कपकपाते होठों से बेयकीन लहजे में नाम लिया गया और जीनत अली ने उलझ कर सामने देखा। अगले ही लम्हे आंखों में बेयकीनी लिए वो अपनी जगह से खड़ी हुई, जबकि मीर शाजिल ने आहिस्तगी से अपनी गर्दन उठाकर सामने देखा। उन दोनों की जानिब जिनसे वो कई साल तक नजरें मिलाने की हिम्मत नहीं कर पाया था,
پہلے ان کی نظروں سے دور ہوا تھا شرمندگی لیے، اور آج ان کی نظروں کے سامنے ہے تو بھی شرمندگی لیے۔ زینت علیہ تیزی سے اس کی جانب آئی اور اسے کاندھوں سے تھاما۔ تم آ گئے، اتنی دیر لگا دی تم نے آنے میں، روتے ہوئے کہتی وہ اب اس کا ماتھا چومنے لگی۔ سونے میں وقت نہیں لگتا، لیکن جاگنے میں انسان کو بہت وقت لگ جاتا ہے۔ کبھی کبھی تو عمر گزر جاتی ہے اور وہ جاگ ہی نہیں پاتا۔ اس نے اب ان کے گالوں سے آنسو صاف کیے۔ میں تو خوش نصیب ہوں کہ چند سالوں میں ہی جاگ گیا، مسکرا کر کہتے وہ ایک بار پھر ان کے گلے لگا اور سامنے کھڑے اپنے والد کی جانب گئی، جو کہ اب حیرت سے نکل کر ناراضگی کی طرف آتے دوبارہ صوفے پر بیٹھے۔ بے اختیار ہی شاذل کے چہرے پر مسکراہٹ پھیلی۔ امی سے الگ ہو کر اب وہ میر علی کی جانب بڑھا، جو ایک بار پھر اخبار اٹھا کر اسے پڑھنے میں مصروف دکھائی دینے لگے۔ وہ آہستگی سے چلتے ہوئے ان کے قدموں کے پاس زمین پر آ بیٹھا، جبکہ انہوں نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ تو اب آپ میری ناراض بیوی بننے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اس نے اب اخبار ان کے ہاتھوں سے لیتے سائڈ پر رکھا۔ دیکھ لیں، پھر میں مناؤں گا تو آپ مجھے بے شرم کہیں گے۔ شرارتی مسکراہٹ لیے اس نے کہا، جس پر اگلے ہی لمحے میر علی نے اس کا کان پکڑ کر موڑا۔ بے شرم تو اب بھی ہو تم، باپ کی ناراضگی کو بیوی سے ملا رہے ہو۔ آپ بھی تو منہ پھیلا کر بیٹھ گئے ہیں، ایسے تو بیویاں ہی کرتی ہیں نا۔ اب وہ اٹھ کر ان کے ساتھ بیٹھا۔ تمہیں بہت معلوم ہے بیویاں کیا کرتی ہیں، کوئی رکھی ہوئی ہے کیا؟ امی کی جانب سے مشکوک انداز میں پوچھا گیا۔ رکھی ہوئی ہوتی تو آپ سے کیسے چھپ سکتی تھی؟ آپ نے تو میرے ہر لمحے کی خبر رکھی ہوئی ہے۔ شاذل کے جواب پر وہ مسکرائی۔ تو تم جانتے تھے؟ اب وہ بھی اپنی جگہ پر واپس بیٹھی۔ جی، آپ کی مجھ پر نظر تھی اور میری شایان پر، لیکن شایان تو کچھ اور ہی بتا رہا تھا، میں نے خیز انداز میں کہا گیا۔ کیا بتا رہا تھا؟ یہی کہ میر علی نے اس کی جانب دیکھا، تمہاری نظریں آج کل کہیں اور ہی ہیں۔ اس کی آنکھوں میں غور سے دیکھتے ہوئے کہا، جس پر شاذل نے سمجھتے ہوئے فوراً نظروں کا رخ بدلا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، شایان کو تو بس عادت ہے فضول باتیں کرنے کی۔ کیسی فضول باتیں؟ میں تو انٹرنیشنل لیول پر ایگزیبیشن کرنے کا کہہ رہا تھا۔ میں نے خیز مسکراہٹ لیے انہوں نے کہا، جس پر شاذل اپنی جگہ سے کھڑا ہوا۔ میں ذرا فریش ہو کر آتا ہوں۔ اس نے وہاں سے نکل جانا ہی ٹھیک سمجھا، ورنہ وہ جانتا تھا کہ بات اب کس جانب جانے والی ہے، اور اس شایان سے تو وہ بعد میں نپٹے گا۔ تمہیں یقین ہے کہ تم پہلے کبھی اس سے نہیں ملی؟ سمرین نے اس کی ساری بات سننے کے بعد پوچھا۔ ہاں، میں نے پہلی بار اسے اس ایکسیڈنٹ کے وقت دیکھا تھا، اور اس وقت بھی مجھے اس کی نظریں عجیب لگ رہی تھیں۔ پھر وہ بھائی کا دوست نکل آیا تو میں ریلیکس ہو گئی، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ رشتہ بھیج دے گا۔ کان سے موبائل لگائے اب وہ کھڑکی کے سامنے کی جانب آئی۔ عجیب یہ نہیں کہ اس نے رشتہ بھیجا، حیرت اس بات کی ہے کہ وہ پھول اتنے عرصے سے وہ بھیج رہا تھا۔ یہ شخص تمہارے پیچھے کئی مہینوں سے ہے لیانا، مجھے نہیں لگتا کہ وہ اتنی آسانی سے پیچھے ہٹے گا۔ سمرین اب اس کے لیے پریشان ہو رہی تھی، اسی لیے میں نے اسے بتا دیا کہ میں کسی اور کو پسند کرتی ہوں۔ آسمان کی جانب دیکھتے اس نے کہا، تمہیں جو پسند ہے وہ تمہاری پہنچ سے بہت دور ہے، تمہیں نہیں لگتا کہ یہ خواب نہیں دیکھنا چاہیے تمہیں؟ اس کی بات پر ایک مسکراہٹ لیانا کے چہرے پر آئی۔ پہنچ سے تو یہ چاند بھی بہت دور ہے، تو کیا چاہت سے اسے دیکھتے نہیں ہم؟ کیا اس تک پہنچنے کے خواب نہیں دیکھے ہم نے؟ کیا محبت نہیں کی ہم نے؟ سوال پر سوال تھے اور جواب میں بس خاموشی۔ وہ ہمیشہ ایسے ہی اسے لاجواب کر دیا کرتی تھی۔ میری شاذل کے لیے اس کی محبت نہ ختم ہونے والی تھی۔ میری دعا ہے کہ تمہاری محبت کو اس کی منزل مل جائے۔ دعا سمرین کے دل سے نکلی تھی، اور میری دعا ہے کہ میری محبت اس کی محبت بن جائے۔ ایک دعا لیانا کے دل سے نکلی تھی۔ دعا انسان کی زندگی کی سب سے بڑی امید ہوتی ہے۔ اس میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ یہ انسان کا نصیب تک بدل دیتی ہے، مگر اپنی دعا کو اتنا طاقتور بنانے کے لیے بھی صبر کرنا پڑتا ہے، برداشت کرنا پڑتا ہے، اور کبھی کبھی بہت لمبا انتظار بھی۔
आज ऑफ है आपका। शायान का मैसेज पढ़कर इसने गहरी सांस ली। ये तीसरा दिन था जब लगातार मीर शाजिल इसे छुट्टी दे रहा था। उस दिन के बाद से अब तक उसकी मीर शाजिल से कोई मुलाकात नहीं हुई थी और ये बात इसे बेचैन कर रही थी। ऐसा क्यों कर रहा है वो? मैंने कुछ गलत तो नहीं कहा था? वो अपने कमरे में दाएं बाएं चक्कर लगाते सोच रही थी। अभी इन्हीं सोचों में गुम थी कि इसका मोबाइल बजा। इसने देखा एक अजान नंबर था। शाजिल, खुशगवानी से कहते उसने कॉल रिसीव की। हेलो। लगता है बहुत बेचैनी से इंतजार हो रहा था मेरी कॉल का। एक इंतहाई संजीदा आवाज इसके कानों तक पहुंची, जिसे वो पहचान गई थी। आवाज नहीं, अंदाज। इंतजार तो था, लेकिन आपकी नहीं, किसी और की कॉल का। अब की बार इसका अंदाज भी संजीदा था। तुम्हें पता है लियाना, दीवार पर लगी उसकी तस्वीर में से एक तस्वीर पर नजर टिकाई इसने कहना शुरू किया, तुम्हारी साफ गोई पसंद है मुझे, लेकिन इस साफ गोई में मेरी जात की सफाई नहीं। इसकी बात पर लियाना के चेहरे पर एक मुस्कुराहट आई। यानी आपको मेरी साफ गोई पसंद है, सच्चाई नहीं। इसी के साथ इसने कॉल कट कर दी थी, जबकि जाविया ने एक गहरी सांस ली। तुम्हारी मौजूदा सच्चाई नहीं पसंद मुझे, इसलिए उसे बदल रहा हूँ ताकि कल वो भी पसंद हो। और इसी के साथ एक मैंने खैस मुस्कुराहट उसके होठों पर फैली, जबकि दूसरी ओर लियाना ने मोबाइल बैग पर फेंका और एक बार फिर दाएं बाएं चक्कर लगाने लगी। एक तो ये इंसान पता नहीं क्यों मेरे पीछे पड़ गया है, उकता कर कहा। उसी लम्हे मोबाइल पर एक बार फिर कॉल आने लगी। इसने देखा कोई अनजान नंबर था। हेलो। अब की बार इंतहाई बेजारी से कहा गया। इतनी बेजारी, लगता है मेरा कॉल करना अच्छा नहीं लगा आपको। दूसरी जानिब से आई आवाज को वो हजारों में पहचान सकती थी। आप? इसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। उसने इसे कॉल की, फिर शाजिल ने इसे कॉल की। वो चलने को तैयार थी, लेकिन कॉल की वजह से इसने अपने कदमों को लगाम दी। जी, मैं मीर शाजिल। दूसरी जानिब से पुरसुकून अंदाज में कहा गया। कैसे हैं आप? बेड पर बैठते उसने पूछा। अब बहुत अच्छा हूँ, आपकी वजह से, मुस्कुराती आवाज थी। मेरी वजह से? हाँ, असल में हम इंसान अजीब होते हैं। हम जिंदगी के कुछ हादसों को अपनी कोताही समझकर खुद को जाने कितने अरसे तक सजा देते रहते हैं, जबकि अंदर से कहीं ना कहीं हम जानते भी हैं कि हम बेकसूर हैं, लेकिन फिर भी हम चाहते हैं कि कोई हो जो हमारे पास आए और हमसे कहे, इट्स ओके, तुम्हारी कोई गलती नहीं, जिंदगी है और जिंदगी में हादसे तो होते रहते हैं। वो कुछ देर के लिए खामोश हुआ। हम अक्सर अंधेरों में रहते हैं, इसलिए नहीं कि हमें रोशनी का रास्ता नहीं मालूम, बल्कि इसलिए कि कभी कभी बस दिल चाहता है कि कोई आए और इस अंधेरे से हाथ थाम कर हमें रोशनी तक ले जाए। वो अब उठकर खिड़की की जानिब आई, जहाँ अंधेरा फैलने लगा था, सूरज गुरूब हो रहा था। तो मेरे लिए वो इंसान बनकर आई और मीर शाजिल के अल्फाज पर उसकी आंखें हैरत से फैली। और इस इंसान से मैं मिलना चाहता हूँ, आर्टिस्ट मीर शाजिल नहीं, सिर्फ शाजिल बनकर। वो इससे मिलने का कह रहा था। मीर शाजिल इससे मिलने का कह रहा था, वो भी सिर्फ शाजिल की हैसियत से, बिना किसी काम के। मैं आपको एड्रेस भेज रहा हूँ, कल शाम 6 बजे आ जाइएगा। और इसी के साथ कॉल कट कर दी गई थी। इसका जवाब सुने बिना जैसे उसे यकीन हो कि जवाब में इनकार नहीं होगा, और यकीन ठीक था। दूसरी जानिब एक जोरदार चीख के साथ लियाना ने बेड पर छलांग लगाई। वो खुशी की इंतहा पर थी, और खुशियाँ अक्सर इंतहा तक पहुंचकर गमों की इब्तिदा करती हैं। खुशियाँ अक्सर आजमाइश लेकर आती हैं, दुख आजमाइश बनते हैं। आज का दिन अच्छे मौसम के साथ शुरू हुआ था, और मौसम भी तो तभी अच्छे लगते हैं ना जब दिल के मौसम अच्छे हों। क्या बात है, आज बहुत देर जल्दी आँख खुल गई तुम्हारी। नाश्ते की टेबल पर इसे पहले से बैठे देखकर भाई ने कहा। आँख बंद ही कहाँ हुई रात भर जो खुलेगी, दिल में सोचते हुए वो मुस्कुराई, जबकि उसकी इस मुस्कुराहट पर भाभी ने उसे मशकूक अंदाज में देखा।
बहुत खुश नजर आ रही हो। अब वो भी भाई के साथ यानी उनके बिल्कुल सामने बैठी। मैं तो हमेशा ही खुश रहती हूँ, कांधे उचका कर कहते इसने ग्लास में जूस निकाला। लेकिन आज कुछ अलग ही खुशी नजर आ रही है तुम्हारे अंदाज में। अच्छा, हो सकता है। अब की बार वो बात गोल कर गई। और ये 2-3 दिन से तुम घर पर क्यों हो? कुछ देर बाद भाई ने कहा, जिस पर इसने उलझकर उनकी तरफ देखा। आप ही तो कहते हैं लड़कियां घर में अच्छी लगती हैं। अपने मखसूस शरारती अंदाज में कहा, जिस पर भाई की जानिब से घूरी मिली, जबकि बाकी सब मुस्कुराए। ये कहो कि जॉब से निकाल दिया गया है तुम्हें? अब उन्होंने मायने खैस मुस्कुराहट लिए कहा, जी नहीं, उन्होंने बस मुझे छुट्टी दी है। ओह, खींच कर कहते अवेज भाई ने कुर्सी से टेक लगाते शरारती मुस्कुराहट लिए इसे देखा। तो छुट्टी कर दी उन्होंने? मुस्कुराहट हंसी में बदली। आपको बस मौका चाहिए मेरी टांग खींचने का। अफसोस से सर हिलाते अब वो नाश्ते की जानिब मुतवज्जो हुई। चले भाई, नहीं खींचते टांग, लेकिन अब छुट्टी हो ही गई है तो मेरे साथ ऑफिस चलो। एक बार फिर वो इसे अपने ऑफिस आने की ऑफर कर रहे थे। सॉरी, आई एम बिजी, एटीट्यूड से कहते इसने चाय का घूंट लिया। आप कहाँ बिजी हो? वैसे भी छोटी की काम से तो छुट्टी हो गई। एक बार फिर तंज़ी अंदाज में कहा गया, जिसके जवाब में लियाना की जानिब से एक घूरी आई, बेहद संजीदा। मेरा मतलब है आज की। फौरन ही बात बदली गई। मुझे एक जरूरी काम से जाना है, तो आप जाएं अपने ऑफिस। बेस्ट ऑफ लक। और इसी के साथ वो नाश्ते की मेज से उठती अपने कमरे की जानिब बढ़ने लगी। अरे नाश्ता तो पूरा कर लो। बड़े को करा दे अम्मी, इन्हें मेहनत भी तो करनी है। तंज़ी अंदाज में कहती वो तेजी से अपने कमरे में आई और अलमारी खोलकर खड़ी अपने कपड़ों को देखने लगी। क्या पहनकर जाऊं आज? तमाम ड्रेसेस को देखती कहने लगी। शुक्र है मैंने ज्यादा कपड़े ले लिए थे, वरना आज दोबारा शॉपिंग पर जाना पड़ जाता और इन बड़े को शक हो जाता। इसने शुक्र अदा किया और तमाम ड्रेसेस को देखने लगी। ब्लैक कलर, काले रंग की फ्रॉक निकालते उसने कहा, उसे गहरे रंग पसंद है, वो खुद भी बहुत गहरा है। मुझे काला रंग पसंद है, वो काला रंग जो पहनता है। मुस्कुराकर कहते इसने वो ड्रेस बेड पर फैलाया। काला रंग, कहते हैं काला रंग पसंद करने वाले लोग गहरी सोच के मालिक होते हैं। वो अपनी जिंदगी में जो करना चाहते हैं बिना किसी खौफ के कर गुजरते हैं, क्योंकि वो अंधेरों से डरते नहीं बल्कि उनका खात्मा कर देते हैं। और अंधेरों का खात्मा करने के लिए अंधेरों में बसने का हौसला चाहिए। हौसला जो मीर शाजिल में था या नहीं, जो लियाना में है या नहीं, ये ज़ावियार आजमाने वाला था। ये इम्तिहान वो दोनों देने वाले थे। और आजमाइश कब बता कर आती है? ये तो बस आती है और इंसान को हैरान कर देती है, इतना हैरान कि वो पहचान ही नहीं पाता कि यह आजमाइश है या कोई इम्तिहान। ऐसा ही एक इम्तिहान आज मीर शाजिल के लिए तैयार खड़ा था। ऐसी ही एक आजमाइश लियाना के लिए तैयार खड़ी थी। बड़े सजे सवरे हो, कहीं जा रहे हो? उसकी तैयारों को मशकूक अंदाज से देखते शयान ने कहा। हमेशा आम से उलिये में रहने वाला मीर शाजिल आज ब्लैक सूट पहने आईने के सामने खड़ा अपने बालों पर कंघी फेर रहा है। बाल जिन्हें आज इसने हेयर बैंड की कैद में नहीं किया था, बल्कि एक साइड से मांग निकालकर लंबे गर्दन तक आते बाल, हल्के कर्व इसने बहुत स्टाइलिश अंदाज में अपने माथे पर बिखेरे हुए थे। दाईं हाथ में घड़ी पहनने के बाद अब उसने परफ्यूम की शीशी की जानिब हाथ बढ़ाया। परफ्यूम जो किसी ने इसे तोहफे में दिया था। ओह, समझ गया। इसे परफ्यूम लगाते देख शायान ने कहा, जिस पर शाजिल ने मिरर से उसकी जानिब देखा जो बिल्कुल उसके पीछे ही बैठा था। क्या समझ गए? यही कि ये सारी तैयारी मीर शाजिल लियाना इमरान से मिलने के लिए कर रहे हैं। अब वो मुस्कुराकर कहता उसके पास आया तो बात निगाहों से मुलाकातों तक पहुंच गई है। एक आम तो बातें कहा, जिस पर शाजिल ने परफ्यूम की शीशी वापस रखी लगाने के बाद। ऑफ कोर्स ऐसा कुछ नहीं है, मैं बस उसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। साफ इनकार करता अब वो बैठकर बूट्स पहनने लगा।
تو تم یہ کہہ رہے ہو کہ تم نے یہ تیاری صرف اس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کی ہے؟ بیوقوف سمجھ آیا کیا؟ تمہیں پتہ ہے شایان بیوقوف کون ہوتا ہے؟ سوال ہوا۔ کون؟ اور ہمیشہ کی طرح اسے جواب نہیں معلوم تھا۔ جو یہ سمجھتا ہے کہ وہ سب سمجھتا ہے۔ وہ کہتے ہوئے کھڑا ہوا، جانے کے لیے مکمل تیار، کیونکہ انسان ہو کر آج تک انسان کو نہیں سمجھ سکا، خود کو نہیں سمجھ سکا، تو سب کیا سمجھے گا وہ؟ بیوقوف۔ میں نے خیس انداز میں مسکرا کر کہتے وہ اسے لاجواب کر گیا تھا۔ چلتا ہوں، دیر ہو رہی ہے۔ گھڑی کی جانب دیکھ کر کہتا وہ جانے لگا۔ بیسٹ آف لک۔ شایان کی شرارتی آواز پر اس بار اس نے افسوس سے سر ہلایا۔ یہ کبھی نہیں سدھر سکتا۔ اسی کے ساتھ وہ اپنی گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر آ کر بیٹھا اور گاڑی آگے بڑھا دی۔ ہاں، سچ کہا تھا شازل نے، بیوقوف ہے انسان جو یہ سمجھتا ہے کہ وہ سب سمجھتا ہے۔ جیسے میر شازل یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ آج شکریہ ادا کرنے جا رہا ہے، جیسے دوسری جانب ڈرائیور کو منع کرتی خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتی لیانا یہ سمجھ رہی تھی کہ وہ آج محبت میں پہلی کامیابی حاصل کرنے جا رہی ہے۔ خوشگمانی بھی ایک نعمت ہوتی ہے۔ انسان کتنی ہی تلخ حقیقتوں اور بھیانک راستوں سے انجان رہتا ہے، خوشگمانی اسے مزید کچھ وقت خوش رہنے کا موقع دے دیتی ہے، پھر چاہے یہ خوشی چھوٹی ہی کیوں نہ ہو۔ اور ایسی ہی خوشگمانی میں خوش یہ دو کردار اپنی اپنی گاڑی میں ایک ہی منزل کی جانب رواں ہیں۔ ایک منزل جہاں ان دونوں نے آ کر ملنا ہے، ایک منزل جہاں مل کر بہت کچھ کہنا ہے۔ وہ دونوں ہی اس ایک منزل کے قریب پہنچ رہے تھے، اور جیسے جیسے وہ قریب پہنچ رہے تھے خوشگمانی بڑھ رہی تھی، مسکراہٹ پھیل رہی تھی، آنکھیں چمک رہی تھی۔ اور پھر تلخ حقیقت نے چنا ایک کردار جس کا راستہ بھیانک ہو جانا تھا، ایک کردار جس نے حقیقت کے تلخ اندھیرے میں کھو جانا تھا، اور وہ کردار لیانا عمران کا کردار تھا۔ وہ جو خوشگمانی کے راستے پر مسکراتی ہوئی جا رہی تھی، اچانک اسی راستے پر حقیقت بن کر آئے ٹرک سے اس کی گاڑی ٹکراتی ہے، اور پھر راستہ بھیانک ہو جاتا ہے، اور لیانا عمران اس بھیانک راستے اور بے رحم حقیقت کی نظر ہو جاتی ہے۔ نظر کسی کو لگ جاتی ہے تو کوئی بچ نکلتا ہے، کوئی گر جاتا ہے تو کوئی سما جاتا ہے۔ نظر کہیں منتظر رہتی ہے تو کہیں بند ہو جاتی ہے، جیسے میر شازل کی نظر جو حقیقت سے بچ گئی، جیسے لیانا عمران کی نظر جو اندھیروں کو لگ گئی، جیسے میر شازل کی نظر جو گھنٹوں اس منزل پر کسی کی منتظر رہی، جیسے لیانا عمران کی نظر جو بس بند ہی رہی۔ ہر نظر کو نہیں ملتی اس کی طلب، کوئی حقیقت پاتا ہے تو کوئی بس خواب رہ جاتا ہے۔ وہ پریشان تھا، بے حد پریشان۔ اس دن 2 گھنٹے وہ ریسٹورنٹ میں اس کا انتظار کرتا رہا، لیکن وہ نہیں آئی۔ وہ 3 دن سے اسے کال کر رہا تھا، لیکن اس کا نمبر بن جا رہا تھا۔ اس نے شایان سے بھی پوچھا، لیکن اس کا شایان سے بھی کوئی کانٹیکٹ نہیں ہوا تھا۔ آج ایک اور دن ختم ہونے کو آیا تھا، اور آج بھی وہ کہیں نہیں تھی۔ وہ بے چین تھا، اور اس کی بے چینی سب محسوس کر رہے تھے۔ اس وقت بھی وہ اسی پریشانی میں گم گھر کے لان میں رکھی کرسی پر بیٹھا تھا جب شایان اندر آیا۔ وہ تیزی سے اندر کی جانب بڑھ رہا تھا کہ نظر اس پر پڑی، اب وہ اس کی جانب آ رہا ہے۔ تم نے نیوز دیکھی؟ اس کے پاس آ کر رکتے اس نے پوچھا۔ میر شازل نے دیکھا وہ پریشان نظر آ رہا تھا۔ لیانا سے کوئی رابطہ ہوا تمہارا؟ دل میں کتنی ہی بار پوچھا جانے والا سوال اس نے دوبارہ پوچھا۔ اس کا مطلب تم نے نیوز نہیں دیکھی؟ تم جانتے ہو میں نیوز نہیں دیکھتا، سنجیدگی سے جواب دیا، مگر آج نیوز دیکھنا ضروری ہے تمہارے لیے، چلو۔ کہتے ساتھ وہ اس کا جواب سنے بنا اندر کی جانب بڑھا، جبکہ اکتا کر گہری سانس لیتے شازل بھی کھڑا ہوا۔ جانے کیا دکھانا چاہتا تھا وہ اسے۔ ٹی وی لاؤنج میں آتے ہی اس نے وہاں بیٹھے انکل اور آنٹی کو سلام کیا اور میز پر رکھا ریموٹ اٹھایا۔ نظر اب اسی جانب آتے شازل پر گئی، جس کے چہرے پر اکتاہٹ تھی۔
شایان نے ایک گہری سانس لی اور ٹی وی آن کر کے نیوز چینل لگایا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ شہر لاہور میں ہونے والے ٹرک اور گاڑی کے حادثے میں جاں بحق ہونے والی خاتون کی شناخت ہو گئی ہے۔ خاتون کا نام لیانا عمران ہے اور ان کی عمر 25 سال کے قریب ہے۔ وہ شہر کے جانے مانے بزنس مین اویس عمران کی بہن ہے۔ ان کی نماز جنازہ کل عصر کے بعد ادا کی جائے گی۔ ایک بار پھر آپ کو اپڈیٹ دیتے چلیں کہ شہر لاہور میں 4 دن پہلے ہونے والے ٹرک اور ایک گاڑی کے ٹکراؤ کے باعث ہونے والے حادثے میں ایک 25 سالہ خاتون موقع پر ہی دم توڑ گئی تھی۔ حالت خراب ہونے کے باعث خاتون کی فوری شناخت نہیں کی جا سکی تھی، لیکن اب سامان کی مدد سے ان کی شناخت ہو گئی ہے۔ خاتون کا نام لیانا عمران ہے اور وہ شہر کے جانے مانے بزنس مین اویس عمران کی بہن ہے۔ ان کی نماز جنازہ کل عصر کے بعد ادا کی جائے گی۔ خوبصورت خواب کیا ہوتا ہے؟ وہ جس میں دل میں چھپی کوئی خواہش پورا ہوتے دیکھ رہے ہوں۔ حقیقت کیا ہے؟ وہ جب خواہش پوری ہونے ہی لگے کہ کوئی جھنجھوڑ کر اٹھائے اور آپ کی آنکھ کھل جائے۔ خواب بس خواب رہ جائے، حقیقت ایک اندھیرا بن جائے۔ میر شاذل نے کوئی خواب نہیں دیکھا تھا، لیکن ہاں، وہ خوشگوانی کے خیالوں میں گم ضرور تھا۔ دل کے اندر کہیں کچھ تھا جو چھپ کر پل رہا تھا۔ وہ جو بھی تھا، وہ جو بھی ہے، اسے حقیقت نے بہت بری طرح جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ آنکھ کھل گئی تھی اور اب اندھیرا تھا، چاروں جانب گھپ اندھیرا۔ اور لیانا عمران کے بعد میر شاذل نے اس اندھیرے راستے پر قدم رکھ لیا تھا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ شہر لاہور میں ہونے والے ٹرک اور گاڑی کے حادثے میں جاں بحق ہونے والی خاتون کی شناخت کر دی گئی ہے۔ خاتون کا نام لیانا عمران اور ان کی عمر 25 سال کے قریب ہے۔ وہ شہر کے جانے مانے بزنس مین اویس عمران کی بہن ہے۔ ان کی نماز جنازہ عصر کے بعد ادا کی جائے گی۔ ایک بار پھر آپ کو اپڈیٹ دیتے چلیں کہ شہر لاہور میں 4 دن پہلے ہونے والے ٹرک اور ایک گاڑی کے ٹکراؤ کے باعث ہونے والے حادثے میں ایک 25 سالہ خاتون موقع پر ہی دم توڑ گئی تھی۔ حالت خراب ہونے کے باعث خاتون کی فوری شناخت نہیں کی جا سکی تھی، لیکن اب اپنے سامان کی مدد سے ان کی شناخت ہو گئی ہے۔ خاتون کا نام لیانا عمران ہے اور وہ شہر کے جانے مانے بزنس مین اویس عمران کی بہن ہے۔ ان کی نماز جنازہ آج عصر کے بعد ادا کی جائے گی۔ اس نے آگے بڑھ کر فوراً ریموٹ اٹھا کر ٹی وی بند کیا۔ نظر اب سامنے بیٹھے شخص پر پڑی، وہ جو مجسمہ بنا ٹی وی کی خالی اسکرین پر نظریں جمائے بیٹھا ہے۔ وہ جس کی آنکھیں لال ہیں مگر آنسو کا ایک قطرہ بھی اس کی آنکھوں سے نہیں بہہ رہا۔ وہ جو سکتے کی سی کیفیت میں ہے مگر اس کے اندر کی چیخیں آس پاس موجود لوگوں کے کانوں کو تکلیف دے رہی ہیں۔ اس کی آنکھیں شاذل کی حالت دیکھ کر نم ہوئی۔ ریموٹ واپس رکھتے ہوئے وہ اب اس کے سامنے آ کر بیٹھا۔ 3 دن سے وہ اسی کمرے میں بند تھا، لیکن ان 3 دنوں میں وہ ہوش سے بیگانہ نہیں ہوا تھا۔ مگر آج صبح آنے والے اس ایک خبر نے اسے ہر بات، ہر شخص اور ہر چیز سے بیگانہ کر دیا تھا۔ وہ صبح سے سکتے کے عالم میں بیٹھا بس یہی خبر دیکھ رہا تھا، لیانا عمران کی موت کی خبر۔ موت بہت بے رحم ہوتی ہے شاذل، یہ ہم سے پہلے ہمارے اپنوں تک رسائی حاصل کرتی ہے اور اس کی یہ رسائی ہمیں زندہ رکھتے ہوئے مار دیتی ہے۔ اسے ایک آواز اپنے کانوں میں سنائی دے رہی تھی، مسلسل، شاذل۔ سامنے بیٹھے شخص نے اب اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے پکارا، مگر وہ سن نہیں رہا تھا، وہ اس سے نہیں سن رہا تھا۔ موت جسموں کو ہوتی ہے، روح کو نہیں، اور جن سے ہمارا تعلق روح کا ہوتا ہے نا، وہ ہمارے لیے کبھی نہیں مرتے، وہ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ ایک اور آواز اسے سنائی دی، شاذل۔ اس نے دوبارہ اس سے پکارا۔ اب آہستگی سے شاذل نے نظریں بند ٹی وی سے ہٹا کر اس کی جانب کی، پتھریلے تاثرات لیے۔ وہ زندہ ہے، 3 الفاظ۔ اتنے دنوں بعد بس یہ 3 الفاظ اس کی زبان سے ادا ہوئے جو سامنے بیٹھے شخص کو چونکا گئے۔ دور قبرستان میں ایک شخص چلتا ہوا کچھ دیر پہلے وجود میں آئی اس قبر کے سامنے آ کر رکتا ہے، اپنا موبائل نکالتا ہے اور اس کی تصویر لیتا ہے۔ اس کے گھر والوں نے باڈی کی شناخت کر لی ہے، وہ مر چکی ہے، شی از نو مور۔ شایان نے جیسے اسے سمجھانا چاہا،
उस शख्स ने अब एक मैसेज के साथ वो तस्वीर अटैच करके किसी को भेजी और फिर पलटकर कब्रिस्तान से बाहर जाने लगा। शनाख्त जिस्मों की होती है, रूह की नहीं। मेरा दिल उसकी रूह की कैद में है और मेरा दिल जानता है कि वो जिंदा है। वो यही है, यही इसी जमीन के किसी कोने में। जैसे किसी की अहमियत का अंदाजा उसके चले जाने के बाद होता है ना, ऐसे ही किसी की मोहब्बत का इदराक भी अक्सर उसके चले जाने के बाद होता है। मैसेज ट्यून पर एक शख्स जेब से मोबाइल निकाल कर देखता है। एक कब्र की तस्वीर है, लियाना इमरान की कब्र, और नीचे एक मैसेज लिखा है। अब वो उसे पढ़ रहा है। वो जिंदा है, बस गुमशुदा है। और मेरी शाजिल पर उस वक्त मोहब्बत का इदराक इल्हाम बनकर हुआ था। मोहब्बत का दर्दनाक इदराक एक पुरउम्मीद इल्हाम के साथ। लियाना इमरान इज डेड फॉर एवरीवन। मैसेज पढ़ते ही एक मुस्कुराहट ने उस शख्स के होठों पर घर किया। मोबाइल जेब में रखते उसने सामने देखा। होश से बेगाना, अंधेरों में गुम वजूद। वो गुमनाम है। और इसी के साथ मीर शाजिल के होठों पर खामोशी छाती है। वेलकम टू माय वर्ल्ड। और इसी के साथ उस शख्स के अल्फाज उस वजूद को अपने घेरे में लेते हैं। वो वजूद जो गुमनाम है। जी तो व्यूअर्स, गुमनाम के एपिसोड 6 जो है वो यहाँ पर एंड होती है और गुमनाम का पार्ट 1 माजी भी यहाँ पर ख़त्म होता है। नई एपिसोड गुमनाम पार्ट 2 हाल के साथ मैं दोबारा लिख कर आऊँगी और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको नॉवल कैसा लग रहा है। हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।